माशाअल्लाह, शैतान पे भारी रहेगा। बाप जहां बेटे से भागे, लुत्फ वहां फरमाते ये हैं। आला हजरत का शेर है। आप आएंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ के आप शुरू करें, आपका वक्त शुरू होता है अब से। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल सिलसिला फैजान आला हज़रत का आज नाती अशार पर मुश्तमिल ज़ौक़ नात कॉन्टेस्ट का फाइनल काश मैं जी, दोनों ने साथ बैल बजाइए। रीप्ले देखेंगे पहले किसने बैल बजाई है। अल्लाह अकबर, ये जा रहा है मदनी काफिला वाले। अल्लाह, अब देंगे दुरुस्त जवाब तो जीत जाएंगे फाइनल। ए काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, फिर रोती हुई तैबा को बारात चली। मदनी काफिला वाले जीत चुके हैं। मसलके आला हजरत सलामत रहे। आला हजरत को जो जबानों कलामों बयान पर जो कुदरत हासिल थी वो किसी एक जबान के साथ खास नहीं। अरबी हो या उर्दू, फारसी हो या हिंदी, कोई भी जबान है, जिस जबान को आप जरिया इजहार बना लें, उस जबान के तमाम अल्फाज मेरे इमाम के बेपाया हाफजे में मुस्ताजर हो जाते और आप मौका और महल के एतबार से जिस लफ्ज को मौजू समझते उस लफ्ज को वहां पर इस दिलकश अंदाज के साथ लाते कि खुशगुफ्तारी का हक अदा कर दिया करते थे। आपका कलाम भले वो नसर के अंदर है या नज़म के अंदर है, इशफाक भाई, आपको इमाम अहले सुन्नत के कलाम में भले वो नसर के अंदर है या नज़म के अंदर है, उन तमाम कलामों के अंदर मुसज्जा अल्फाज की लड़ियां और मुकफ़ा जुमलों की ऐसी मालाएं मिलेंगी कि बंदे की अकल दंग रह जाती है। आप देखें फतावा रज़विया का सबसे पहला अरबी खुतबा सबसे ज्यादा हैरत अंगेज है, हैरत अंगेज अरबी खुतबा है और यह बिलाशुबा फसाहत और बलागत का एक अछूता शाहकार है। दिलकश इशारात, रोशन तलमीहात, खूबसूरत इख्तियारात और खुशनुमा तशबीहात पर मुश्तमिल इस फसीह बलीग बेमिसाल बेनजीर हसीन जमील खुतबे की खुसूसियत यह है कि इसके अंदर खुतबे के तमाम लवाजिमात और मुनासिबात के यहाँ फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हुवल फ़िक़्हुल अकबर वल जामिउल कबीर लिज़ादाति फ़ैज़िल मबसूतिद दुररिल गुरर बिल हिदाया व मिनहुल बिदाया व इलैहि निहाया बिहम्दिल विक़ाया व नुक़ायतुद दिराया व आइनुल इनाया व हुस्नुल किफ़ाया। हम्द हो गई व सलातु व सलामु अलल इमामिल आज़म लिरुसुलिल किराम मालिकी व शाफ़ी अहमद किराम यक़ूलुल हुस्नु बिला तवक्कुफ़ मुहम्मदुल हसन अबू यूसुफ व इन्नहुल अस्लुल मुहीत लिकुल्लि फ़ज़लिन बसीत व वजीज़िन व वसीत अल बहरुल ज़ख़ार व दुर्रुल मुख़्तार व ख़ज़ाइनुल असरार व तनवीरुल अब्सार व फ़तुल क़दीर व ज़ादुल फ़क़ीर व मुल्तक़ल अबहुरी व मजमउल अनहुर व कंज़ुद दक़ाइक़ व तबीनुल हक़ाइक़ वल बहरुर राइक़ मिन्हु यस्तमिद्दु कुल्लु नारिन फ़ाइक़ फ़ीहिल मुनियतु व बिहिल गुनियतु व मराकिल फ़लाह व इमदादुल फ़त्ताह व इदाहुल इस्लाह व नूरुल इज़ात व कश्फुल मुज़मरात व हल्लुल मुश्किलात व दुर्रुल मुंतक़ा व यनाबियुल मुब्तग़ा व तनवीरुल बसाइर व ज़वाहिरुल जवाहिर अल बदाइ'न नवादिर अल मुनज़्ज़हु वुजूबन अनिल अशबाह वन नज़ाइर मुग़नि साइलिन व निसाबुल मसाकिन अल हाबिल कुदसी लिकुल्लि कमालिन कुदसीयिन व इंसिय्यिन अल काफिल वाफिल शाफी अल मुसफ़्फ़ा अल मुस्तफ़ा अल मुस्तस्फ़ा अल मुज्तबा अल मुंतक़ा साफ़ी उद्दतुन नवाज़िल व अनफ़उल वसाइल इस्आफ़िस साइल बिउयूनिल मसाइल व उम्दतुल अवाख़िर व खुलासतुल अवाइल व अला आलिहि व सहबिहि व अहलिहि व हिज़्बिहि मसाबिहिद दुजा व मफ़ातिहिल हुदा ला सियमा शेख़ैन अस्साहिबैन अल्लाख़िज़ैन मिन अश-शरीअति वल हक़ीक़ति बिकिल तरफ़ैन वल ख़तनैनिल करीमैन व कुल्लु मिनहुमा नूरुल ऐन व मजमउल बहरैन व अला मुज्तहिद मिल्लतिही व अइम्मति उम्मतिही खुसूसन अल अरकान अल अरबाता वल अनवार अल लामियता व इब्नुहुल अकरम अल गौस अल आज़म व खीरतुल औलिया व तोफ़तुल फ़ुक़हा व जामिअ अल फ़ुसूलैन व फ़ुसूलिल हक़ाइक़ व शरइल मुहज़्ज़ब बिकुल्लि ज़ैन व अलैना माहुम व बिहिम व लहुम या अरहमर राहिमीन आमीन आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अंदाजा लगाएं इशफाक भाई, ये खुतबा है इमाम अहले सुन्नत का। इस खुतबे के अंदर हमद है तो कमाल की हमद है, नाते मुस्तफ़ा है तो बेमिसाल है, मनकबत है तो बेमिसाल है। इस खुतबे की सारी खसूसियात गिनवाने जाऊं तो वक्त के दामन में इतनी वुसअत नहीं है कि उनको गिनवाया जाए। कुछ खबर है मैं बुरा हूं, कैसे अच्छे का बुरा। कुछ खबर है मैं बुरा हूं, कैसे अच्छे का बुरा। मुझ बुरे पर जाहिदो ताना जनी अच्छी नहीं। मुझ बुरे पर जाहिदो ताना जनी अच्छी नहीं। आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, आप फाइनल में जा चुके। मची है जे को धूम जश्न की, सौ सारा उससे आला हज़रत है। जिंदगी रही बराए मुस्तफा, मीठे मीठे मुस्तफा का तू है लाडला। मदीना माशाअल्लाह आशिकान रसूल नियाज भी तनावुल फरमा रहे हैं। और आज आपने देखा सिलसिला फैजान आला हजरत और ज़ौक़े नात का फाइनल, और जिस जगह से ये होता रहा टेम्परेरी पीसीआर ये बनाया गया है, माशाअल्लाह हमारे इदरीस भाई मौजूद हैं।
یہ ہمارے ڈائریکٹر بھی رہے, بہت اچھی سوئچنگ بھی کرتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں ہے؟ ماشاء اللہ 25 دن آپ کی کاوشیں مدینہ مدینہ. ہمارے راہل بھائی, یہ دوسرے راہل بھائی, یہ ایڈیٹر ہیں. ہمارے جتنے پیکیجز اور ذوق نات میں جو چیزیں چلتی ہیں یہ راہل بھائی ماشاءاللہ کرتے رہے. یہ ہمارے تیسرے مائک بند ہو رہا ہے, یہ ہمارے اسسٹنٹ ہیں, کوآرڈینیٹر ہیں راہل بھائی ماشاءاللہ, یہ بھی محنت کرتے رہے. اور یہ ہمارے شہد مدینہ مدینہ, غصہ نہ کریں, غصہ نہ کریں. السلام علیکم. لائیو جا رہا ہے. کیسا لگا سلسلہ فیضان اعلیٰ حضرت کر کے, آپ کو کیسا لگا؟ بہت اچھا لگا. اور ہاں تمام ٹیم ورک ہے, محنت کی ہے سب نے. ڈائریکٹر یا ہے نا کوئی بھی اکیلا پروڈیوسر کوئی بھی کچھ نہیں ہوتا, ایک ٹیم ورک ہوتی ہے. ہماری ٹیم نے سب نے محنت کی ہے. ون مین شو نہیں ہو سکتا اتنی بڑی ٹرانسمیشن میں. اور یہ ہمارے لیے سعادت ہے کہ یہ اتنا بڑا عرس کا جو ایک سمجھے سما ہے, اس میں ہم بھی کچھ حصہ بن گئے. جی جی, اور میں بہت یعنی سب کا نام لینا چاہیے, جتنا لے سکتے ہیں اتنا لیں گے. کریٹو ہماری ٹیم نے پہلے جو کام کیا بہت اچھا کیا. سیٹ ڈپارٹمنٹ میں, پروڈکشن نے, او بی والوں نے, الیکٹریشین, ٹھیک ہے, کیمرہ مینز, اسسٹنٹ کیمرہ مینز, اسسٹنٹ ٹیکنیشین ہو گئے, اور بہت سارے ہے نا جتنے بھی جن کا بھول گئے ہیں ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں, پروڈکشن کے ہیڈ ہیں, ہمارے مجالس جنہوں نے سپورٹ کی, ہمارے ایڈمن ہے, ہمارے خادمین ہے. اور معذرت اگر میں کسی کا نام لینا بھول گیا ہوں تو سب کو اللہ تعالیٰ. نہیں ماشاءاللہ سب بڑی خدمت کرتے رہے, اور شہزاد بھائی بھی اپنے ٹائم سے ہٹ کر ہمارے ساتھ رہے. اور ہمارے جاوید بھائی کیسے آپ؟ ماشاءاللہ الحمدللہ. فیضان اعلیٰ حضرت کو ٹیکنیکلی ماشاءاللہ ہمارے ڈپارٹمنٹس کو یہ دیکھتے ہیں, ہمارے شہری بھائی اور عمران بھائی. آڈیو جتنی نعتیں وغیرہ آپ سنتے ہیں تو یہ عمران بھائی اس کو آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں, بہت اچھے آڈیو آپریٹر ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ آپ بہت اچھی نعتیں چلاتے تھے, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ناظرین یہ سب پورا سیٹ اپ ہے, اور ابھی تو بہت سارے لوگ یہاں نہیں ہیں. ہمارے اس سلسلے کے ہیڈ پروڈیوسر اور ہمارے مبلغ دعوت اسلامی حاجی بغداد رضا, آپ سلسلے کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ سلسلہ کیسا رہا؟ ظاہر ہے کہ اونچ نیچ بھی ہوتی رہتی ہے, بہت بڑا کام ہوتا ہے, 8-10 گھنٹے روزانہ کم و بیش دینے پڑتے ہیں, تب جا کر کچھ آنر ہوتا ہے. آپ ماشاءاللہ محنت کرتے تھے اور نیندیں قربان کر کے کئی بار ایک دن نہ سو کر آپ آتے تھے, میں دیکھتا تھا ماشاءاللہ. الحمدللہ, یہ تو ہمارے لیے سعادت کی بات ہے کہ ہمیں فیضان اعلیٰ حضرت کرنے کا موقع مل رہا ہے, اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے اور اللہ پاک کا کرم ہے کہ ہم فیضان اعلیٰ حضرت کر رہے ہیں. اور اعلیٰ حضرت کا فیضان بھی انشاءاللہ ہمیں ملے گا. دعوت اسلامی کا صدقہ ہے کہ اس نے ہمیں یہ موقع دیا مدنی چینل کا توسل سے. اور آپ کا بھی شکریہ, آپ نے بھی بہت اچھا سلسلہ کیا, آپ نے بھی بہت سپورٹ کیا. جتنے بھی ہیں, جتنے بھی ہماری ٹیم ممبرز ہیں, سب کا بہت شکریہ. اور مدنی چینل کے ناظرین کا بے حد شکریہ جنہوں نے سلسلے کو دیکھا, اپنا فیڈ بیک دیا, اپنے تاثرات دیے, اور ہمیں دیکھا ہم اس سلسلے کو مزید بہتر بنائیں, مشورے دیے. ان سب کا بھی بے حد شکریہ. مدینہ ماشاءاللہ تقریباً 6 سال سے اس کو آپ کنٹینیو کیے ہوئے ہیں, اور یہ بڑی سعادت کی بات بھی ہے, اور آپ کی خدمات بھی ہیں ماشاءاللہ. تو اس سلسلے سے جو ہمارا پیچھے اسٹاف ہوتا ہے, بہت کچھ آگے والے سیکھتے ہیں, دیکھنے والے سیکھتے ہیں. جو بیک پہ اسٹاف ہوتا ہے, کیا وہ بھی کچھ نہ کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے؟ مدینہ ڈیفینیٹلی بات ہے, جب بھی کوئی بندہ سن رہا ہوگا پیچھے بیٹھ کر یا کہیں پر بھی, تو اس کو بہت سی ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. الحمدللہ بہت سی ایسی باتیں ہیں اعلیٰ حضرت کے بارے میں, امام احمد رضا خان کے بارے میں, جو ہمیں نہیں پتہ تھی, اور اس سلسلے کے توسل سے بہت سی باتیں سیکھنے کو ملی. الحمدللہ رب العالمین. بیسٹ آف لک آپ کے سارے سلسلوں کے لیے. بچوں کی دنیا آپ خود سلسلہ کرتے ہیں, اس کے علاوہ
माशाअल्लाह मदनी मुज़ाकरे में भी नजर आते हैं और सिलसिले हेड भी किए, सोशल मीडिया भी चला रहे हैं। और ये सारी टीम और ये सब कुछ है आपका मदनी चैनल। आप रहिए अपने मदनी चैनल के साथ, दुनिया भर में जहां पर आप हैं दावत इस्लामी के मदनी चैनल को प्रोमोट करते रहिए, उर्स आला हजरत मनाते रहिए और मदनी चैनल के साथ इंशाअल्लाह वाबस्ता रहेंगे। दुनिया और आखिरत की बेहतरी का सामान होगा। अब दीजिए हमें इजाजत, इंशाअल्लाह आपसे कल रात 9 बजे मुलाकात होगी मदनी चैनल के सेट पर हाजी अब्दुल हबीब की, और हम भी होंगे उनके साथ, आप भी रहिएगा उनके साथ इस सिलसिले में जिसका नाम होगा 100 साला उर्स आला हजरत। ये नशरियात की दूसरी ट्रांसमिशन होगी जो कि 3 रोज़ा खुसूसी नशरियात हमारी जारी है। आज इसका पहला हिस्सा मुकम्मल हुआ, ज़ौक़ नात का फाइनल भी आज हुआ, फैज़ान आला हजरत सिलसिला ये आज इख्तिताम पजीर हुआ। कल का जो स्पेशल ट्रांसमिशन है वो 100 साला उर्स आला हजरत के नाम से, और परसों मदनी मुज़ाकरा मदनी चैनल का सबसे बेस्ट सबसे अहम सिलसिला जिसको अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया कंडक्ट फरमाते हैं, बयान फरमाते हैं, अपने मदनी फूल देते हैं। इसमें इंशाअल्लाह दस्तार बंदी का सिलसिला भी होगा और हम इल्म दीन भी सीखेंगे। सब यहाँ पर नारा लगाएं, फैज़ान आला हजरत, फैज़ान रजा, फैज़ान अमीर अहले सुन्नत। हामिदो हसन रजा मुस्तफा रजा, अमजदो मोहम्मदो जफर की बात क्या, हामिदो हसन रजा सुन्नियों का पेशवा।